गिलगित बल्तिस्तान में क्लाउड बर्स्ट ने तबाही मचा दी। बाबूसर टॉप के करीब शदीद लैंडस्लाइडिंग और फ्लैश फ्लडिंग। चिलास में मुसाफरों और सयाहों की मुतादिद गाड़ियां जद में आ गईं। सैलाबी रेले में बहकर 3 अफराद दम तोड़ गए। लाशें निकाली गईं। फंसी गाड़ियों को मलबे से निकालने का काम जारी। मुख्तलिफ मकामात पर मैसूर सयाह महफूज मकाम पर मुंतकिल। शराय कराकरम, लाल पहाड़ी और तत्ता पानी के मकाम पर बंद। ठक नाला में 4 अफराद बह गए। 2 की लाशें और 2 को महफूज निकाल लिया गया। लापता अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। पाक फौज भी रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रही है। ज़रूरत पड़ने पर हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया जाएगा। तर्जमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत। वादी नीलम में क्लाउड बर्स्ट। नाला जानवी में तुग़यानी मुतादिद घर और दुकानें तबाह। मदीन में मकान लैंड स्लाइडिंग की जद में आ गया। मलबे तले दबकर 3 बच्चे चल बसे, मां जख्मी। सवात में 2 बच्चे बरसाती नाले में बहकर लुक़मा अजल बन गए। गजर के इलाके पोनियाल और यासीन में तेज बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल। इस्लामाबाद में तूफानी बारिश, नशेबी इलाके पानी पानी। सैदपुर में 147 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। बरसाती नाला बिफर गया, पानी का तेज बहाव। पुल की दीवार टूट गई। बरसाती नाले में कई गाड़ियां बह गईं। पानी इमारतों में दाखिल। तूफानी बारिश के बायस टलहाड़ गांव में भी तबाही। पानी घरों में दाखिल होने से कीमती अशिया को नुकसान। मुतादिद मवेशी भी सैलाबी रेले में बह गए। नाला लई में पानी की सतह में इजाफा। कटारियों के मकाम पर पानी की सतह 14 फुट तक पहुंच गई। खानपुर हजारा में मूसलाधार बारिश। नदी नालों में तुग़यानी। पुल ज़ेरे आब। बंद भी टूट गया। दर्जनों देहात का खानपुर से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। सैलाबी रेले के बायस दोनों जानिब लोग फंस गए। दौड़ नदी में सैलाबी रेले। चोई में बिजली के 6 पोल बह गए। कल्लात में तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। सड़कें और गलियात तालाब का मंजर पेश करने लगीं। बारिश का पानी घरों में दाखिल। मानसून के एक और ज़ोरदार स्पेल की पेशगोई। मुल्क भर में शदीद बारिशों का इम्कान। सरगोदा में खस्ता मकान की छत गिर गई। 50 साला शहरी जाँ बहक, बीवी और 4 बच्चे जख्मी। मुल्क में हालिया मानसून बारिशों के बायस गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 5 अफराद जाँ बहक, 10 जख्मी। अमवात की मजमूई तादाद 221 हो गई। NDMA ने रिपोर्ट जारी कर दी। बारिशों के बायस सबसे ज़्यादा अमवात पंजाब में 135 हुई, जबकि 470 अफराद जख्मी हुए। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों के बाद 40 अफराद जान की बाजी हार बैठे। इस्लामाबाद में भी एक शख्स जाँ बहक हुआ। केपी में सेनेट की 11 नशिस्तों पर इलेक्शन। हुकूमत और अपोजिशन का नशिस्तों की तकसीम का फार्मूला कामयाब। हुकूमत के 6, अपोजिशन के 5 सैनिटर्स मुंतखब। 7 जनरल नशिस्तों पर मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्जा अफरीदी, नूरुल हक कादरी कामयाब रहे। पीपल्स पार्टी के तलहा महमूद, नून लीग के नियाज अहमद, JUI के अताउल हक दरवेश मुंतखब। खवातीन की 2 नशिस्तों पर PP की रुबीना खालिद और PTI की रुबीना नाज सैनिटर मुंतखब। टेक्नोक्रेट की 2 नशिस्तों पर आजम सबाती और दिलावर खान कामयाब। इलेक्शन कमीशन ने नताइज जारी कर दिए। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में तमाम 143 अरकान ने वोट कास्ट किए। PTI के 5 नाराज उम्मीदवारों में से 4 उम्मीदवार सेनेट इलेक्शन से दस्तबरदार हो गए। खुर्रम ज़ीशान ने दस्तबरदार होने से इनकार कर दिया। आइंदा भी कोशिश करेंगे सूबे में हॉर्स ट्रेडिंग न हो। एक दूसरे के मैंडेट को तस्लीम करके आगे बढ़ा जा सकता है। ये अदालत गए हैं, उन्हें उधर भी कुछ नहीं मिलेगा। अपोजिशन लीडर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली इबादुल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू। पंजाब में सेनेट इलेक्शन। मुस्लिम लीग नून के हाफिज अब्दुल करीम 243 वोट लेकर सैनिटर मुंतखब। अपोजिशन के महर अब्दुल सत्तार को 99 वोट मिले। आज़ाद उम्मीदवारों खदीजा सिद्दीकी और एजाज मिनहास को एक भी वोट न मिला। ईवान में सेनेट इलेक्शन के लिए 345 वोट कास्ट किए गए। 3 मुस्तरद हुए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने भी वोट कास्ट किया। सेनेट की जनरल नशिस्त के लिए 4 उम्मीदवार मैदान में थे। पंजाब असम्बली में कुल नशिस्तों की तादाद 371 है, जबकि 2 नशिस्तें खाली हैं। हुकूमती अरकान की तादाद 261, जबकि अपोजिशन अरकान की तादाद 108 है। सेनेट नशिस्त प्रोफेसर साजिद मीर के इंतकाल के बायस खाली हुई थी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के हाफिज अब्दुल करीम को जीत की मुबारकबाद। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ जिसने मुझे ये कामयाबी दी। पाकिस्तान की तमीर और तरक्की के लिए मिलकर काम करेंगे। नौमुंतखब सैनिटर हाफिज अब्दुल करीम की मीडिया से गुफ्तगू। लीगी क़यादत से इज़हार तशक्कुर।
سینٹ میں حکمران اتحاد کو 2/3 اکثریت حاصل. پیپلز پارٹی 26 سینیٹرز کے ساتھ ایوان بالا کی سب سے بڑی جماعت بن گئی. تحریک انصاف کا 22 سینیٹرز کے ساتھ دوسرا نمبر. نون لیگ کے سینیٹرز کی تعداد 20. JUIF سینیٹرز کی تعداد 7 ہو گئی. ایوان میں 6 آزاد سینیٹرز موجود. BAP کے 4, MQM اور ANP کے 3 سینیٹرز. گورنر ہاؤس میں حلف کے خلاف وزیر اعلیٰ اور اسپیکر کی درخواست پر پشاور ہائی کورٹ میں سماعت. وفاقی حکومت, اٹارنی جنرل, الیکشن کمیشن اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری. سنا ہے وزیر اعلیٰ سینٹ نشستوں پر اپوزیشن سے متفق ہو گئے ہیں. آپ نے اسمبلی اجلاس بلایا اور ارکان سے حلف نہیں لیا. اسمبلی اجلاس 24 جولائی تک ملتوی کر دیا. اسے ظاہر ہوتا ہے کہ حلف ناممکن تھا. ارکان حلف نہ لیتے تو پھر سینٹ الیکشن میں ووٹ کاسٹ نہیں کر سکتے تھے. چیف جسٹس ہائی کورٹ کو آئین نے اختیار دیا. جسٹس اعجاز انور کے ریمارکس. وزیر اعلیٰ نے کس حیثیت میں درخواست دائر کی, وہ کیسے متاثر ہیں. جسٹس محمد فہیم ولی کا استفسار. پشاور ہائی کورٹ میں سماعت 5 اگست تک ملتوی. میں نے پھر اپنی پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ آئی ایم ناٹ بلیمنگ دا وکٹم بیکاز آئی ایم اسٹینڈنگ ود دا وکٹم. میں تو مظلوم کے ساتھ ہوں. میری پریس کانفرنس کے اگر 10 منٹ کی تھی تو شاید 1 سیکنڈ یہ والی لائن تھی. باقی تو سب اس پر تھی کہ جب ہمارے نوٹس میں آیا وی ہیو اریسٹڈ سو مینی پیپل, ہم نے اس کو بربریت قرار دیا. معاشرہ اس حد تک پستی کا شکار ہو گیا ہے کہ آج جو ان کے مرد بھاگ گئے ہیں, جو پولیس ان کے گھروں پہ چھاپے مارنی جاتی ہے, خواتین مل کے پولیس پہ پتھراؤ کر رہے ہیں. یہ اب اپنی سوسائٹی کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں. غیرت کے نام پر قتل ظلم ہے. میں مظلوم لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں. جن لوگوں نے بربریت کی انہیں سزا دلوائیں گے. اچھی پروسیکیوشن کریں گے. دباؤ میں نہیں آئیں گے. کیس میں آئین و قانون کے مطابق چلیں گے. متعلقہ SP کو ذمہ داری پوری نہ کرنے پر معطل کر دیا. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو. مقتول خاتون اور مرد کے درمیان کوئی ازدواجی رشتہ نہیں تھا. مقتول خاتون کے 5 اور مرد کے 4 بچے ہیں. کسی کو قتل کرنے کا اختیار نہیں. وکٹم بلیمنگ پر نہیں جانا چاہتا مگر حقائق بتانا ضروری ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان کی نیوز کانفرنس. وزیر اعظم کی بلوچستان میں خاتون و مرد کے قتل کی مذمت. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی سے ٹیلی فونک رابطہ. واقعے کی جلد تحقیقات کی ہدایت. واقعے میں ملوث افراد کو قانون کے مطابق سزا دی جائے. کوئی بھی شخص قانون سے بالاتر نہیں. کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. ملزمان کو قانون کے کٹہرے میں لانے کے لیے تمام تر قانونی اقدامات کیے جائیں. وزیر اعظم کی ہدایت. غیرت کے نام پر خاتون اور مرد کا قتل. چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کا قتل کے واقعے کا نوٹس. ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ اور IG پولیس کو آج طلب کر لیا. نامزد ملزم سردار شیر باز انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش. ملزم کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور. کیس کی سماعت ATC جج محمد مبین نے کی. جوڈیشل مجسٹریٹ کی موجودگی میں ڈگاری میں قبر کشائی. سیکیورٹی کے سخت انتظامات. پولیس سرجن عائشہ فیض کی سربراہی میں لاشوں کا پوسٹ مارٹم مکمل. مقتولین کی لاشوں کی دوبارہ تدفین کر دی گئی. لڑکی اور لڑکے کا قتل 4 جون 2025 کو کیا گیا. پولیس سرجن عائشہ فیض. خاتون کو 9, مرد کو 7 گولیاں ماری گئیں. ذرائع کا دعویٰ پوسٹ مارٹم سے کئی حقائق سے پردہ اٹھے گا. پولیس حکام. بلوچستان کے علاقے ڈگاری میں غیرت کے نام پر مرد و خاتون کو فائرنگ کر کے قتل کرنے کا واقعہ پیش آیا تھا.